बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं हूं वसीम सती। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे लिया की सियासत के हवाले से। आइंदा आने वाले आम इंतखाबात में कौन सी सियासी जमात जो है वो लिया को फ़तह करने जा रही है और किस सियासी जमात का पर्रा वहाँ पर बारी है, ये भी आपको बताएंगे। उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि 2018 के आम इंतखाबात में किस सियासी जमात ने वहाँ से कामयाबी हासिल की थी और फर्स्ट और सेकंड नंबर की जो पार्टी वहाँ पर कौन थी और इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत-ए-हाल है। उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से कहा जा रहा है कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड उनको नहीं मिल रही, क्या लिया के अंदर भी यही सूरत-ए-हाल है, ये भी आपको बताएंगे। और उसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो इख्तलाफात क्या हैं और उन इख्तलाफात का कितना नुकसान हो सकता है मुस्लिम लीग नून को, ये भी आपको आज के अपने इस एपिसोड में बताएंगे। सबसे पहले अगर बात करें तो 2018 के आम इंतखाबात में जो हल्का बंदियाँ थी उसके मुताबिक लिया में 2 हल्कों में इलेक्शन हुआ था। नेशनल असम्बली की जो 2 सीट्स थी उनमें NA 187 और NA 188, यानी अब जो नई हल्का बंदियाँ हुई हैं उनके मुताबिक इनके नंबर जो है वो NA 181 और 182। बहरहाल अगर 187 जो 2018 में इंतखाब हुआ था उसके मुताबिक अगर इनके नतीजे अगर देखें तो 187 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अब्दुल मजीद नियाज़ी साहब ने यहाँ से कामयाबी हासिल की थी। 93,903 वोट लिए थे, जबकि आज़ाद उम्मीदवार थे बहादुर अहमद खान, उनने 82,000 वोट लिए थे। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साहिबजादा फैज़ुल हसन ने यहाँ पर 64,344 वोट लिए थे। अब जो सूरत-ए-हाल ये है कि जो बहादुर खान आज़ाद उम्मीदवार थे उनके वोट्स और अब्दुल मजीद नियाज़ी साहब के वोट्स में जो डिफरेंस था वो तकरीबन 10 से 11,000 का डिफरेंस था। और अब ये बहादुर खान साहब जो हैं उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है, तो जब वहाँ पर गए हैं तो उसके बाद इनका वोट बैंक यकीनन पीपल्स पार्टी का वोट बैंक इसमें ऐड होगा। और इस वक्त जो कंडीशन ये है कि इस हल्के में जो आइंदा 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पोजीशन इतनी मजबूत नहीं है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वहाँ से मुकम्मल तौर पर गायब है। आपको बता चुके हैं कि तकरीबन पूरे पंजाब में से इस वक्त जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ गायब है। लेकिन अगर उनको 15 से 20 दिनों की अगर इलेक्शन कैंपेन भी अगर उनको फ्री एंड फेयर तरीके से अगर मिल जाती है तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ लिया की ये सीट दोबारा जीतने में कामयाब हो जाएगी। लेकिन अभी की जो ग्राउंड रियलिटी है उसमें यह है कि मुस्लिम लीग नून बिल्कुल माइनस है, इलेक्शन जीती नज़र नहीं आ रही और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीती नज़र आ रही है और पीपल्स पार्टी जो है यहाँ से लीड करती नज़र आ रही है। 1-1 मुकाबला होगा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार के दरमियान। उसके बाद अगर दूसरा हल्का बात करें तो वो है NA 188। यहाँ से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के नियाज़ अहमद जखड़ साहब ने कामयाबी हासिल की थी, उनने 1,09,000 वोट लिए थे। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सैयद सकलैन बुखारी साहब ने इस हल्के में 1,02,000 वोट लिए थे। इस हल्के के बारे में स्पेसिफिक कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो है वो मुस्लिम लीग नून अब मजबूत पोजीशन में आ चुकी है। जो पिछला जो दौर जो गुजरा है 16 माह का, वहाँ पर सैयद सकलैन बुखारी साहब ने लोगों के साथ रवाबित बहार रखे और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो वहाँ से अब गायब नज़र आ रही है। तो मुस्लिम लीग नून यहाँ से इलेक्शन जीतती हुई नज़र आ रही है और ऐसा लग रहा है कि आइंदा आने वाले आम इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून को यहाँ से कामयाबी हासिल होगी। अगर टिकट्स में अगर रद्द-बदल ना किया गया, किसी और को ना दिया गया तो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये इस वक्त जो कंडीशन है वो मुस्लिम लीग नून वहाँ से इलेक्शन जीत रही है। अब वहाँ पर हमने जो अपने रिपोर्टर से बात की है जिन्होंने आम लोगों के तासरात भी लिए हैं, आम लोगों से उन्होंने बात की, उनने आम लोगों की जो उनके व्यूज़ थे वो जो हमें बताए, उनके बकौल वो कहते हैं जी कि जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो पोजीशन है ग्राउंड पर वो इंतहाई मजबूत है। लोग हर शख्स कह रहा है जी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को वोट मिलने चाहिए। इमरान खान साहब के साथ जो उनकी हुकूमत थी उसको चलती हुकूमत का खात्मा किया गया, लिहाजा इमरान खान साहब को दोबारा मौका मिलना चाहिए। ये वहाँ के लोगों के व्यूज़ हैं, ये वहाँ पर लोगों की राय है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हमायत याफ्ता लोगों की एक बड़ी तादाद है। लेकिन जब आपका उम्मीदवार मैदान में नहीं होगा, जब आपका उम्मीदवार जब ग्राउंड पर आप इलेक्शन कैंपेन करता नज़र नहीं आएगा, जब इलेक्शन डे वाले दिन आपके पोलिंग एजेंट्स आपके वहाँ पर नहीं होंगे तो फिर इलेक्शन जीतना और वो भी लिया और ख़ास करके जनूबी पंजाब वाले जो इलाके हैं वहाँ पर काफ़ी मुश्किल हो जाता है और इम्पॉसिबल चीज़ है। ये नहीं कहा जा सकता जी कि उम्मीदवार मैदान के अंदर ना हो और वहाँ से जो है वो कोई जमात इलेक्शन जीत जाए, ये बड़े रेयर केसेस होते हैं, बड़ा मुश्किल होता है ये कहना। हाँ, इमरान खान साहब अगर वहाँ इलेक्शन लड़ रहे हो किसी हल्के से तो ही इज़ लीडर और वो जो है वो अगर वहाँ पर इलेक्शन कैंपेन ना भी करें तो उनकी कैंपेन ऑटोमेटिक हो जाती है। लेकिन
جو ایک عام جو امیدوار جو ہے MNA کا یا MPA کا ہے اس کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو گراؤنڈ ریئلٹی پر پوزیشن یہ ہے کہ PTI یہاں پر مضبوط ہے، لیکن صرف اس چیز کا ویٹ کیا جا رہا ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ہاتھ ہلکا کیا جاتا ہے کہ نہیں، کیا لوگوں کو فری اینڈ فیئر طریقے سے وہاں پر الیکشن کمپین کرنے دی جاتی ہے کہ نہیں. اگر یہ کام ہو گیا تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا پلڑا باری ہوگا، ادروائز یہاں سے جو ہے وہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اور یا پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن جیتی ہوئی نظر آئے گی. اچھا، اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے جی کہ جو مسلم لیگ نون کی نسبت پیپلز پارٹی جو ہے وہاں پر کافی ایکٹیو نظر آ رہی ہے. پیپلز پارٹی نے ایکٹیویٹیز کی ہیں اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ بہتر نتائج دینے کی پوزیشن میں آ چکی ہے، اور جتنا بھی جو پاکستان تحریک انصاف کا اگر ووٹ بینک اگر شفٹ اگر ہونا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کے بجائے پیپلز پارٹی کی طرف ہو سکتا ہے اور وہاں سے بہتر نتائج دینے کی پوزیشن میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو ایک اور جو امپارٹنٹ جو چیز ہے اس حلقے میں وہ یہ ہے کہ جو NA 187 ہے، جس میں جو صاحبزادہ فیضل حسن صاحب نے جو یہاں پر 64,000 ووٹ لیے تھے، اس وقت وہاں پر کنڈیشن یہ ہے کہ فیضل حسن صاحب نے بھی اور ان کے جو بھتیجے ہیں محبوب الحسن، یہ دونوں امیدوار ہیں ٹکٹ کے، اور دونوں کے درمیان اتنے اختلافات شدید ہیں کہ دونوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جس کو وہ ٹکٹ ملا دوسرا اس کے مقابلے میں آزاد حیثیت میں الیکشن لڑے گا. تو اگر یہ صورتحال اگر بنتی ہے لیا کے اندر تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ مسلم لیگ نون وہاں سے الیکشن کیسے جیتے گی، مسلم لیگ نون وہاں سے کیسے کامیاب ہوں گی، کہ جب چچا اور بھتیجا کے درمیان اتنی جنگ اگر ہے تو یہ دونوں جو ہے وہ پھر مسلم لیگ نون کو کامیاب نہیں کروا سکتے، اس نے الیکشن سیٹ ہار جانی ہے. اس کے بعد استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس کا بھی ایک اپنا حلقہ باب اس لیا کے اندر موجود ہے، اور وہ بھی وہاں سے جو ہے نتائج دینے کی اس وقت پوزیشن میں ہیں. اور یہاں پر اگر بات کریں تو جو ثقلین بخاری صاحب جو تھے جو مسلم لیگ نون کے، جن نے 1,02,000 ووٹ لیے تھے، ان پر جو ہے وہ تو ان کے جو تمام جو ورکرز ہیں مسلم لیگ نون کے وہ عدم اعتماد کرتے نظر آ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان نے جو ہے ایک خاص حلقہ باب کو جو ہے وہ انہوں نے نوازا ہے. لیکن ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے حلقے میں کافی مقبول ہیں، اور ایک جو مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں جن کو ان سے اختلافات ہیں، صوبائی اسمبلی کی سیٹ کے اوپر بھی وہ لوگ ان کے خلاف ہیں، لیکن وہ جو چیزیں ہیں وہ جو الیکشن کے دنوں کے جو ہی قریب آتے ہیں تو وہاں پر جو ہے نا وہ ان کو سلجھا دیا جاتا ہے. لیکن فی الحال تک پوزیشن یہ ہے کہ وہ ثقلین بخاری صاحب کی پوزیشن وہاں پر مضبوط ہے اور وہ الیکشن وہاں سے جیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیا کی سیاست میں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، کون الیکشن جیتے گا، کس کی وہاں سے جو ہے ووٹ وہاں پر زیادہ ہوں گے دونوں حلقوں میں، یہ کہنا قبل از وقت ہے. لیکن ایک بات ضرور یہاں پر کی جا سکتی ہے کہ جو 2018 کے جو نتائج تھے اور اس کے بعد جو اس وقت کی جو سرکمسٹنسز ہیں ان میں زمین آسمان کا فرق ہے. 16 ماہ کی جو مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اس حکومت نے جتنا ڈیمیج کیا PDM کی حکومت نے مسلم لیگ نون کو پورے پنجاب کے اندر، اس کی مثال کہیں نہیں ملتی. اور پاکستان تحریک انصاف کی جتنی اس کی پاپولیٹی جو اس کا گراف تھا وہ کم ہو رہا تھا، وہ ان 16 میں بڑھنا شروع ہو گیا. اس کے بعد 9 مئی کے واقعات ہو گئے، عمران خان کے اوپر مقدمات بن گئے، توشہ خانہ، اس کے علاوہ دیگر مقدمات جو القادر ٹرسٹ اور مقدمات جو بنے، اس کے بعد ان کی طرف لوگوں کا جھکاؤ زیادہ ہونا شروع ہو گیا. اور 9 مئی کے جو واقعات تھے ان کو لوگ مذمت کر رہے ہیں اس کی، اور مذمت کر کے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ ہیں وہ اس کی مذمت کر کے اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں. اور ہر حلقے میں یہی پوزیشن ہے کہ جتنا بھی جنوبی پنجاب کا جو علاقہ ہے اس میں مسلم لیگ نون ڈیمیج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جتنا 16 ماہ نے مسلم لیگ نون کو ڈیمیج کیا اتنا کسی سیاسی جماعت اور PDM کے اتحادی کو ڈیمیج نہیں کیا. بہرحال لیا کے اندر نتائج کیا ہوں گے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن اگر لیا کے حوالے سے کسی قسم کی اپڈیٹ اگر ہوتی ہے تو ہم آپ کو اپنے ولاگز کے تھرو آپ کو اپڈیٹ کریں گے اور آپ کو ساتھ ساتھ بتائیں گے کہ اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے.